हम जश्न मना रहे हैं गोल्डन जुबली। गलत। पाकिस्तान 1947 को बज़ाहिर आजाद हुआ, अंग्रेजों से, गोरे अंग्रेजों से, सफेद चमड़ी, व्हाइट्स अंग्रेजों से। 14 अगस्त 1947 की आजादी के बाद पाकिस्तान की कौम काले अंग्रेजों की गुलामी में आ गई। किधर आजादी है? किधर आजादी है? किधर आजादी है? अल्ताफ हुसैन वो बात करेगा जो कोई और लीडर नहीं करता। मेरी बातें आपको बुरी लगेंगी, लेकिन आपको सुनना है। मैं भी आपका पाकिस्तानी भाई हूं, चाहे आप समझे मुझे या न समझे। आपने दुनिया को सुना है, आप थोड़ा सा मुझे सुनिए कि वो कौन सी बातें हैं जिसकी बुनियाद पर कहा जाता है कि अल्ताफ हुसैन की शक्ल मत देखना, अल्ताफ हुसैन की बात नहीं सुनना। इसलिए कि बड़े बड़े जर्नल, बड़े बड़े सियासतदान और हुक्मरान अल्ताफ हुसैन को 10 दफा कहा, ये दौलत लो, ये इंडस्ट्रीज लो, ये प्लाट लो, ये परमिट लो। छोड़ो इस सियासत को, अपने महल बनाओ, अपनी इमारतें बनाओ, अपनी बिल्डिंगें बनाओ। अल्ताफ हुसैन ने कहा नहीं, मैं अपने ज़र्फ और ज़मीर को नहीं बेचूंगा। अल्ताफ हुसैन ने कहा मैं अपनी आइडियोलॉजी को नहीं बेचूंगा। और मेरे भाइयों, पाकिस्तान की जमीन मेरे लिए तंग कर दी गई। अपने वतन से दूर कौन रहना चाहता है? यहां आप 500, 1000 कितने लोग होंगे आप जो मेरा, जिसके खिताब सुनने के लिए लाखों का मजमा हो, उसको 50-500 में कहां मजा आता है? नहीं, मैं आपसे बात जो कर रहा हूं दिल की कर रहा हूं। यह तो मैं इंसानी फितरत बता रहा हूं। लेकिन मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, वतन से दूर रहकर मुझे कोई मजा थोड़ी आता है। मैं जाना चाहता हूं। लोग कहते हैं कि साहब क्यों नहीं जाते अदालतों का सामना? कौन सी अदालत का सामना करें? किस अदालत का सामना करें? किस अदालत का सामना करें? उस अदालत का कि जब मेरे बड़े भाई जिन्होंने 47 के बाद पाकिस्तान की खिदमत की, गवर्नमेंट सर्विस, 30 साल सर्विस की, रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे थे, जिनका सियासत, पॉलिटिक्स, MQM किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं था, सिर्फ इसलिए कि अल्ताफ हुसैन का वो भाई था, इस जुर्म में उसे और मेरे भतीजे जिसने NAD यूनिवर्सिटी से ट्यूशन पढ़ा के इंजीनियरिंग की डिग्री ली, और डिग्री लेने के बाद वो घर का खर्च चलाता था, बूढ़े बाप का बोझ उस पे था। मेरे भाई और भतीजे को गिरफ्तार करके 3 रोज तक तशद्दुद का निशाना बनाया। ये मेरे लिए इम्तिहान का वक्त था। दिसंबर 5, 1999 गिरफ्तारी, डेट ऑफ अरेस्ट। 3 दिन तक कि अल्ताफ हुसैन का फोन आएगा। अल्ताफ हुसैन उस वक्त बेनजीर भुट्टो हुक्मरान थी। अल्ताफ हुसैन का फोन आएगा, कहेगा हम खत्म कर रहे हैं, सब कुछ सरेंडर कर रहे हैं, रिलीज कर दो। इतने लोग मेरे मारे गए। मैं ये कहता था कि हुकूक की जिद्दोजहद में कुर्बानी देती है। ये मेरे ऊपर पहली दफा वक्त आया था जब मेरा बूढ़ा भाई 66 ईयर ओल्ड, 66 साल, वो और मेरा 28 ईयर्स 28 साल भतीजा मेरा, उसको पकड़ के लेके गया। मेरे ऊपर इम्तिहान का वक्त था। अगर मैं लंदन से एक टेलीफोन करता कि आई एम रेडी टू सरेंडर, आई एम रेडी, जस्ट रिलीज देम, क्या वो रिलीज नहीं होते? ये मेरे लिए इम्तिहान का वक्त था। मैंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मुझे हौसला दीजिए, मेरे कदम न डगमगाएं। मेरी इज्जत उसने रखी। उन्होंने मेरे भाई को 3 दिन और भतीजों को 3 दिन बाद बदतरीन टॉर्चर का निशाना बनाकर एक देहात में ले जाके गोलियां मारकर, सर पे कुल्हाड़ियां मारकर शहीद कर दिया। मैंने सरेंडर नहीं की। लोग कहते हैं फर्क क्या है? मैं फर्क बताने नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि बताओ अगर मेरी जगह कोई और होता तो अब तक दुश्मन, जिसके पीछे इतनी फॉलोइंग हुई, फॉलोइंग जितनी बड़ी, लाखों मिलियंस की, जिसके पीछे हो, जो मेरे साथ हुआ, मेरी कौम के साथ, मेरे लोगों के साथ हुआ, मेरे घर के साथ हुआ, अगर कोई मेरी जगह होता और, तो क्या दुश्मन मुल्क से मिलकर अब तक पाकिस्तान के खिलाफ अमलन कोई काम न कर चुका होता? सुने जरा, मेरे भाई को गिरफ्तार किया, मेरे भतीजे को गिरफ्तार किया, क्या हुआ? पूरा मुल्क खामोश रहा, उन्हें कत्ल कर दिया गया। अब आप देखिए, नवाज शरीफ साहब के वालिद को गिरफ्तार किया गया, बूढ़े। बहुत दुख हुआ। सबसे पहला बयान मेरा गया, मजम्मती।
کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ غلطی اگر نواز شریف کی ہے, یہ جرم نواز شریف صاحب نے کیا ہے, باپ کا بوڑھے باپ کو کوئی قصور نہیں ہے, اسے ریلیز کرو. پورا ملک بھی چیخا, لیکن ایک 24-48 گھنٹے بعد نواز شریف کے والد ریلیز ہو گئے. درست یا غلط؟ شہباز شریف کو گرفتار کیا, جیل میں رکھا, پھر وہ ریلیز ہو گئے. میرے بھائی نے کیا قصور کیا تھا, کیا گناہ کیا تھا؟ میں نے صرف ایک درخواست کی کہ I want to register a case against Prime Minister, against President of Pakistan and against the killers. میری FIR درج نہیں کی گئی. پھر میں نے کورٹ سے اپروچ کیا. کورٹ نے کہا کہ once FIR is registered by the state, اگر ایک دفعہ کوئی FIR اسٹیٹ کی جانب سے رجسٹر ہو جائے تو دوسری FIR نہیں کٹ سکتی ہے. میرا کیس خارج کر دیا عدالت نے. آپ کہہ رہے ہیں عدالت سے؟ اب آپ سنیے. I filed this petition to register an FIR against the killers. کہاں پر؟ ہائی کورٹ آف سندھ ہائی کورٹ میں. اب آپ سنیے, میرا بھائی قتل ہوتا ہے, میرا بھتیجا قتل ہوتا ہے, بے نظیر بہت خوش ہوتی ہیں, کہتی ہیں ہاں ٹھیک ہے, کمر لٹکا کے مٹکا کے پتہ نہیں. میں نے کہا اے اللہ, اس کی حکومت میں یہ ماری بھی گا اور یہ اترا رہی ہے اور اتنا خوشی منا رہی ہے, یہ کیوں؟ آپ دیکھیے مکافات عمل کہ وہی پرائم منسٹر ہوتی ہے, اس کا بھائی اسی پولیس کے ہاتھوں قتل کیا جاتا ہے جس پولیس کو وہ کراچی کے نوجوانوں کو قتل کرنے پہ سلوٹ کرتی تھی. یہ ہے مکافات عمل. مرتضی بھٹو کا مرڈر ہوتا ہے, اسٹیٹ FIR رجسٹر کر لیتی ہے. پھر غنوہ بھٹو مرتضی بھٹو کی بیوہ, وہ جاتی ہے پولیس اسٹیشن, میری رجسٹر کرو FIR, میں کلرز کے خلاف FIR رجسٹر کرانا چاہتی ہوں. پولیس اسٹیشن کہتا ہے FIR رجسٹر ہو چکی ہے, سیکنڈ FIR نہیں کٹے گی. غنوہ بھٹو سندھ ہائی کورٹ میں اپلائی کرتی ہیں رجسٹریشن کے لیے. سندھ ہائی کورٹ کی بینچ آرڈر کرتی ہے پولیس اسٹیشن کو کہ رجسٹر another FIR. The same court. And see the treatment of the courts towards sons of the soil and towards who are called not sons of the soil. اب بتائیے, نہیں ابھی بھی پتہ لگا جی؟ کہاں سے لوں میں, کس عدالت سے جاؤں میں تو ایک نیوٹرل, آپ انٹرنیشنل ایک کمیشن بنا دیے نیوٹرل ججز پر. I am ready to present before that panel. اگر ثابت ہو جائے تو سزا دیجیے, اور اگر ثابت نہ ہو تو جنہوں نے MQM پر مختلف الزامات لگا کر ہزاروں نوجوانوں کو قتل کیا ہے, انہیں وار کرمنلز ڈکلیئر کر کے ان سب کو پھر پھانسی پہ چڑھایا جائے. تو میں بات کر رہا تھا کہ صاحب بات شروع کی تھی کہ جناح پور. اب آپ دیکھیے صاحب, جناح پور کا نام لیا تھا فوج کے بریگیڈیئر آصف ہارون. کیا نام میں نے بتایا؟ اس نے پنجاب سے صحافیوں کو بلایا, کراچی سے کسی صحافی کو نہیں بلایا. کراچی میں پریس بریفنگ کے لیے پنجاب سے صحافیوں کو بلایا اور کہا یہ جی نقشہ نکلا ہے, یہ جی کاغذات ہیں, یہ جناح پور کی سازش پکڑی ہے, جناب MQM کے دفتروں سے ملی ہے یہ, اور MQM جناح پور بنانا چاہتی تھی. الزام فوجی افسر لگائے, ہیلو, فوج کا افسر لگائے, تو جو ایک رجحان پاکستان میں کوئی یقین کرے گا جی؟ نہیں سوری, میرا سوال یہ کہ کوئی پاکستانی ایسا ہوگا کہ فوج کا افسر کوئی الزام لگائے تو کون پاکستانی یقین نہیں کرے گا؟ بتائیے, ایمانداری سے بتائیے. لہذا اب آپ بتائیے, ٹیلی ویژن پر آ گیا,
ہیں.